अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुन्ना की दुनिया में खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको मिलती रहे हर न्यू अपडेट्स। जज़ाकल्लाह। पेशे खिदमत है कहानी एक शक्ल के दो शहजादे। शहजादा अर्जुमंद अपने कमरे की खिड़की से बाहर देखते हुए अपनी बहन शहजादी अंजुमन के बारे में सोच रहा था। चंद हफ्ते पहले उसकी शादी पड़ोसी मुल्क के एक शहजादे से हो गई थी। शादी के बाद वो एक मर्तबा भी अपने घर नहीं आई थी। मलका ने कासिदों के ज़रिए उसे पैगाम भी भेजा था कि वो ज़्यादा दिनों के लिए नहीं तो एक आध दिन के लिए ही मिलने के लिए आ जाए। तो उसने जवाब में कहलवाया कि वो अभी तक शादी की ज़ियाफ़तों में मसरूफ़ है, जैसे ही फुर्सत मिलेगी ज़रूर मिलने आएगी। बादशाह इस तरह के मामलों में दखल नहीं देता था, मगर शहजादी का जवाब सुनकर उसने हंसकर कहा, जो लड़कियां ससुराल में खुश रहती हैं, अपनी माँ के घर कम कम ही आती हैं। मलका आप भी तो ऐसी ही थी, अपनी अम्मी हजूर से मिलने कम कम ही जाती थी। मैं तो ये सोचकर घर नहीं जाती थी कि मेरे बाद आपका ख्याल कौन रखेगा, मलका ने शर्मा कर कहा। बादशाह हंस पड़ा। बस इसी वजह से हमारी बेटी भी नहीं आ रही। वो भी यही सोच रही होगी कि अगर यहाँ आ गई तो उसके बाद शोहर की देखभाल कौन करेगा। शहजादी अंजुमन शहजादा अर्जुमंद की छोटी बहन थी। दोनों बहन भाइयों में मिसाली मोहब्बत थी। वो दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रहते थे, मगर लड़कियां तो होती ही पराई हैं। एक दिन तो सबको अपने घर जाना पड़ता है और एक रोज़ शहजादे की बहन भी ब्याह कर परदेस चली गई। बहन की शादी हुई तो शहजादा अर्जुमंद को कई दिनों तक कोई चीज़ अच्छी नहीं लगी, मगर मजबूरी थी, वो कुछ भी नहीं कर सकता था। इस वक्त भी वो बहन की यादों में खोया हुआ था कि मलका उसके कमरे में दाखिल हुई। उसे देखकर शहजादा अर्जुमंद खड़ा हो गया और अदब से बोला, अम्मी हजूर, आपने तकलीफ़ क्यों की? मुझे तलब किया होता। कोई बात नहीं शहजादे, हम इसलिए आए थे कि आपसे एक काम पड़ गया है। आपके अब्बा हुजूर शहजादी अंजुमन के लिए दूसरे मुल्कों से जो तोहफे तोहफ़ लेकर आए हैं, वो वैसे ही रखे हुए हैं। इसे तो अभी यहाँ आने की फुर्सत नहीं। हमारा ख्याल है कि तुम उसके पास एक चक्कर लगा लो, इससे मिल भी लेना और वो चीज़ें भी उसको दे देना। जी अच्छा अम्मी हजूर, शहजादा अर्जुमंद ने कहा। अगले रोज़ शहजादा अर्जुमंद मलका का दिया हुआ सारा सामान लेकर अपने मुहाफिज सिपाहियों और खादमों के साथ सफ़र पर रवाना हो गया। 2 दिन के बाद वो लोग अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंच गए। शहजादी अंजुमन अपने भाई को देखकर बहुत खुश हुई और उसके साथ आए हुए तमाम लोगों की बहुत खातिर मदारत की। शहजादे ने बहन को बताया कि मलका उसको हर वक्त याद करती रहती है। शहजादी ने वादा किया कि वो जल्द ही उससे मिलने आएगी। 1-2 रोज़ तक बहन की मेहमान नवाजी का लुत्फ़ उठाकर शहजादा अर्जुमंद वापसी के सफ़र पर रवाना हुआ। जब उन्होंने रखते सफ़र बांध लिया तो शहजादी ने भाई के साथ आए हुए तमाम खिदमतगारों और सिपाहियों को बेशकीमत तोहफे दिए। वो लोग सुबह ही सुबह सफ़र पर रवाना हो गए थे। दोपहर तक उन्होंने काफ़ी रास्ता तय कर लिया था। मुसलसल सफ़र करने की वजह से सब लोगों को बहुत थकन हो गई थी और भूख भी सताने लगी थी। इसलिए उन्होंने रास्ते में एक जंगल के करीब पड़ाव डाल लिया। खादमों ने वहाँ खैमे गाड़े और खाना पकाने की तैयारी शुरू हो गई। इरादा यही था कि रात भी इसी जगह बसर की जाएगी। इधर तो सब लोग कामों में मसरूफ़ थे। उधर शहजादे अर्जुमंद के दिल में आई कि ज़रा आस-पास का इलाका तो घूम फिर के देखें, पता नहीं फिर दोबारा आना हो कि नहीं। वो अपने घोड़े पर सवार हुआ और साथियों से बोला कि वो आस-पास का एक चक्कर लगा कर आ रहा है। उसके सिपाहियों ने भी साथ जाना चाहा, मगर उसने मना कर दिया और अकेला ही वहाँ से रवाना हो गया। जंगल बहुत सरसब्ज़ और घना था। शहज़ादा अर्जुमंद एक बहादुर लड़का था। उसको ये खौफ नहीं था कि कोई जंगली जानवर उस पर हमला कर देगा। उसे मालूम था कि वो अपने खंजर और तलवार से उसका मुकाबला कर सकता है।
ویسے تو شہزادہ اپنی سلطنت میں ہر جگہ خوب گھوما پھرا تھا، مگر اس جگہ پہلی مرتبہ آیا تھا۔ یہاں کی خوبصورتی دیکھ کر وہ حیران رہ گیا۔ ان نظاروں میں گم رہنے کی وجہ سے اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کہاں کا کہاں پہنچ گیا ہے۔ اس نے واپسی کا سوچا، مگر وہ راستہ بھول گیا تھا۔ ابھی وہ اسی شش و پنج میں تھا کہ کس راستے پر جائے کہ اچانک اس کے کانوں میں گھوڑوں کے ٹاپوں کی آوازیں آئیں۔ وہ چوکنا ہو گیا اور اس نے اپنی تلوار میان سے نکال کر ہاتھ میں پکڑ لی، لیکن اس کی یہ کوشش بے سود ثابت ہوئی۔ بہت سارے ڈاکوؤں نے یکلخت اسے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ ان کے ہاتھوں میں کمانیں تھیں جن پر تیر چڑھے ہوئے تھے اور ان کا رخ شہزادے کی جانب تھا۔ سب سے آگے ڈاکوؤں کا سردار تھا۔ اس نے پہلے تو ایک گھن گرج قہقہا لگایا، پھر بولا، شکل سے تو کسی اچھے گھرانے کے لگ رہے ہو، مال تو بہت ہوگا، لاؤ نکالو۔ شہزادے نے بے رخی سے کہا، مال تو بہت ہے، مگر میں اسے ساتھ لیے نہیں پھرتا۔ ڈاکوؤں کے سردار نے اپنے ساتھیوں سے کہا، اس نوجوان کے کپڑے، تلوار، خنجر اور گھوڑا بہت قیمتی ہے۔ خنجر اور تلوار پر ہیرے جڑے ہوئے ہیں، گھوڑا عربی نسل کا ہے، لباس بھی شاہانہ ہے، ان سب کو لے لو اور اسے معمولی کپڑے پہنا کر رخصت کرو۔ شہزادہ ارجمند سمجھ گیا تھا کہ اس کا مزاحمت کرنا بیکار ثابت ہوگا اور مفت میں جان خطرے میں ڈالنے والی بات ہوگی۔ ڈاکوؤں نے اسے تمام چیزیں چھین لیں۔ شہزادے نے دل میں تہیہ کر لیا کہ محل پہنچتے ہی ان ڈاکوؤں کے ٹھکانے پر یلغار کرے گا اور انہیں قید کروائے گا۔ ان لوگوں نے جانے کتنے لوگوں کو لوٹا ہوگا۔ اس کی تمام چیزیں لینے کے بعد ڈاکوؤں نے شہزادے کو پرانے سے کپڑے پہننے کے لیے دیے اور پھر اسے جنگل سے باہر چھوڑ آئے۔ شہزادہ ارجمند کو بالکل پتہ نہیں تھا کہ وہ جگہ جہاں اس کے ساتھیوں نے پڑاؤ ڈال رکھا ہے کدھر ہے۔ شام ہو گئی تھی اور کچھ دیر میں رات ہونے والی تھی۔ اس نے سوچا کہ پہلے سر چھپانے کا کوئی ٹھکانہ ڈھونڈے، دوسری باتیں بعد میں دیکھی جائیں گی۔ اس کو بھوک بھی لگنے لگی تھی۔ جنگل سے نکل کر وہ کچھ دور ہی گیا تھا کہ اسے ایک بستی کے آثار نظر آئے۔ وہ اسی طرف چل پڑا۔ کچھ دیر کی مسافت کے بعد وہ بستی میں داخل ہو گیا۔ چونکہ ابھی تک پوری طرح رات نہیں ہوئی تھی، اس لیے بستی میں کافی چہل پہل نظر آ رہی تھی۔ چلتے چلتے وہ ایک گلی میں داخل ہوا جہاں آمنے سامنے قطار در قطار مٹی کے کچے گھر بنے ہوئے تھے۔ وہ ابھی کچھ دور ہی گیا تھا کہ ایک چھوٹا سا لڑکا سامنے سے بھاگتا ہوا آیا۔ شہزادے پر نظر پڑی تو حیرت سے بولا، انور بھائی، آپ شہر سے کب آئے؟ پھر اس نے شہزادے کا جواب کا انتظار بھی نہیں کیا اور قریبی ایک گھر کے دروازے پر کھڑے ہو کر چلانے لگا، خالہ خالہ جلدی آؤ، انور بھائی شہر سے واپس آ گئے ہیں۔ چھوٹا لڑکا یہ اطلاع دے کر بھاگ گیا۔ وہ شاید جلدی میں تھا۔ اس کی آواز سن کر ایک ادھیڑ عمر کی خوش شکل عورت جلدی سے دروازے پر آئی۔ شہزادے پر نظر پڑی تو حیرت سے بولی، انور تو کب آیا؟ بھوک لگ رہی ہوگی، چل پہلے جلدی سے کھانا کھا لے، تیری کہانی میں بعد میں سن لوں گی۔ تیرا باپ صبح سے دریا پر مچھلیاں پکڑنے کے لیے گیا ہوا ہے، ابھی تک نہیں آیا۔ یہ کہہ کر اس عورت نے اس کا ہاتھ پکڑا اور زبردستی گھر میں لے آئی۔ شہزادہ ارجمند شش و پنج میں پڑ گیا۔ وہ عورت اسے اپنا بیٹا سمجھ رہی تھی۔ اس نے اس کی غلط فہمی دور کرنے کے لیے کہا، مگر میں آپ کا بیٹا نہیں ہوں۔ اس کی بات سنی تو اس عورت کی آنکھوں میں آنسو امنڈ آئے۔ انور، میں نے تجھے دریا والی بات اس لیے تو نہیں بتائی تھی کہ تو ایسی باتیں کرنے لگے۔ یہ ٹھیک ہے کہ تجھے بچپن میں ڈوبتے ہوئے میرے شوہر نے دریا سے نکالا تھا، مگر تجھے پالا تو ہم نے ہی ہے۔ اب ہم ہی تیرے ماں باپ ہوئے کہ نہیں؟ اس کی بات سن کر شہزادہ ارجمند حیرت کے سمندر میں غوطے کھانے لگا۔ اسے ملکہ نے بتا رکھا تھا کہ اس کا ایک جڑواں بھائی بھی تھا۔ ایک روز جب وہ بہت چھوٹے تھے تو بادشاہ کے ساتھ دریا کی سیر کو گئے۔ دریا کا بہاؤ تیز تھا، جس کی وجہ سے کشتی الٹ گئی۔ بادشاہ کو تیرنا آتا تھا۔ اس نے ارجمند کو تو ڈوبنے سے بچا لیا، مگر دوسرا بھائی بہتا بہتا جانے کہاں نکل گیا۔ بعد میں اسے بہت ڈھونڈا گیا،
مگر وہ نہیں ملا۔ ملکہ اپنے اس بیٹے کو یاد کر کر کے اب بھی روتی رہتی تھی۔ اب شہزادے نے جو اس عورت کی باتیں سنی تو اسے یقین ہو گیا کہ انور ہی اس کا بچھڑا ہوا بھائی ہے جسے اس عورت نے ماں بن کر پالا ہے۔ اس نے اس عورت کا محبت سے ہاتھ پکڑا اور بولا، نیک خاتون، رنجیدہ مت ہوئیے، میرے کہنے کا مطلب تھا کہ میں انور نہیں ہوں، میرا نام تو ارجمند ہے، میں اس ملک کا شہزادہ ہوں۔ پھر اس نے اپنی پوری داستان اس عورت کو سنا ڈالی۔ اس نے اسے اپنے کھوئے ہوئے بھائی کے متعلق بھی وہ سب کچھ بتا دیا جو اس نے ملکہ کے منہ سے سن رکھا تھا۔ اس عورت کو جب پتہ چلا کہ وہ ایک شہزادہ ہے اور وہ لڑکا جسے انہوں نے دریا میں سے نکال کر پالا تھا شہزادے کا جڑواں بھائی ہے تو وہ گھبرا گئی۔ شہزادے نے اسے تسلی دی اور کہا، اماں، آپ نے ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے، ہم ساری زندگی بھی اس احسان کا بدلہ نہیں اتار سکیں گے۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کے شوہر نے میرے بھائی کو ڈوبنے سے بچایا اور آپ دونوں نے اس کی پرورش کی۔ ابا حضور اور امی حضور تو بہت ہی خوش ہوں گے اور آپ کے احسان مند ہوں گے، آپ لوگ بہت اچھے ہیں۔ پھر اس عورت نے اسے عزت سے بٹھا کر اس کے سامنے کھانا رکھا۔ شہزادے کو تو بھوک بھی بہت لگ رہی تھی، اس نے خوب سیر ہو کر کھانا کھایا۔ ابھی وہ کھانے سے فارغ ہوا ہی تھا کہ مچھیرا اپنا جال اور چند بڑی بڑی مچھلیاں لے کر گھر میں داخل ہوا۔ اس نے شہزادے کو دیکھا تو خوشی سے بولا، انور، تو کب آیا؟ بس اب بستی چھوڑ کر کہیں مت جانا، شہر میں دولت کی بارش تھوڑا ہوتی ہے، شہر والے بڑے سیانے ہوتے ہیں، 10 آدمیوں کا کام ایک آدمی سے لیتے ہیں اور پیسے بھی رلا رلا کر دیتے ہیں۔ گاؤں میں ہی رہ کر محنت کرے گا تو اللہ بہت دے گا۔ کل سے میرے ساتھ تو بھی مچھلیاں پکڑنے چلا کر، اور انور کی ماں تو بھی اس کو کہیں مت جانے دینا۔ اب اس کی شادی کی تیاری کر تاکہ اس کے پاؤں میں بھی ذمہ داریوں کی بیڑی پڑ جائے۔ مچھیرا تو اپنی دھن میں یہ سب باتیں کیے جا رہا تھا اور اس کی باتیں سن کر شہزادہ مسکرا رہا تھا، مگر مچھیرے کی بیوی گھبرا کر اس کے پاس آئی اور دھیرے سے بولی، بس بھی کرو، جو منہ میں آ رہا ہے کہے جا رہے ہو، یہ ہمارا انور نہیں بلکہ اس کا جڑواں بھائی ہے، یہ بادشاہ کا بیٹا ہے، ہمارا انور بھی معمولی لڑکا نہیں ہے، اس ملک کا شہزادہ ہے۔ اس کے بعد اس نے مچھیرے کو پوری داستان سنا دی۔ مچھیرے نے یہ باتیں سنی تو حیران رہ گیا۔ شہزادہ ارجمند نے کہا، آپ دونوں نے ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے کہ ہمارے بھائی کو اپنا بیٹا سمجھ کر پالا، آپ کا یہ احسان ہم زندگی بھر نہیں بھول سکتے۔ امی حضور تو بہت ہی خوش ہوں گی، انہیں امید تھی کہ ایک روز ان کا گمشدہ بیٹا ضرور مل جائے گا۔ مچھیرے نے سر کھجا کر اپنی بیوی کی طرف دیکھا اور بولا، مجھے یاد ہے میں نے انور کی حرکتوں پر 2-1 دفعہ اس کو سزا بھی دی تھی، مجھے ڈر ہے وہ محل جا کر ملکہ سے میری شکایت نہ کر دے۔ اس کی بات سن کر شہزادہ ارجمند کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ آپ نے بہت اچھا کیا جو اس کو سزا دی، آپ نے اسے باپ بن کر پالا تھا، اگر آپ نے اسے سزا دی بھی ہوگی تو اس کے ہی بھلے کے لیے دی ہوگی۔ ماں باپ اپنے بچوں پر سختی کرتے ہیں تو اس میں بچوں کی ہی بہتری ہوتی ہے۔ اس کی بات سن کر مچھیرا خوش ہو گیا۔ شہزادے کے پوچھنے پر مچھیرے نے بتایا کہ انور کو دریا پر جا کر مچھلیاں پکڑنے کا کام پسند نہیں تھا، وہ کچھ اور کرنا چاہتا تھا، اس لیے کام کی تلاش میں شہر کی جانب نکل گیا۔ اس کو گئے ہوئے 2-2.5 ماہ ہو گئے تھے۔ جب بستی کا خلیل نامی ہرکارا شہر جاتا تھا تو وہ واپسی پر اس کے ہاتھ اپنی ماں باپ کو پیسے بھی بھجوا دیا کرتا تھا۔ یہی باتیں کرتے کرتے کافی رات بیت گئی، سب کو نیند آنے لگی تھی اس لیے وہ سو گئے۔ صبح شور شرابے سے شہزادے کی آنکھ کھل گئی۔ مچھیرے کی بیوی پہلے ہی جاگ گئی تھی اور ناشتہ بنا رہی تھی۔ یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ شور کیسا ہے، شہزادہ بستر سے اٹھ کر کھڑکی کے نزدیک آیا اور گلی میں دیکھا، اس کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اس نے گھوڑوں پر سوار اپنے سپاہیوں کو دیکھا، وہ اس کی تلاش میں اس بستی تک پہنچ گئے تھے۔ شہزادہ باہر نکلا اور انہیں اپنی موجودگی سے آگاہ کیا۔ شہزادے کو پا کر وہ لوگ بہت خوش ہوئے، ورنہ وہ اس بات سے پریشان تھے کہ اگر شہزادہ نہ ملا تو بادشاہ کو کیا جواب دیں گے۔
शहजादे ने उनसे कहा कि फ़िलहाल वो इस घर में ठहरेगा, उसकी वापसी 1-2 रोज़ में होगी। फिर उसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो जंगल में चारों तरफ फैल जाएं और उन डाकुओं को तलाश करके गिरफ्तार करें जिन्होंने कल उसे लूटा था। उसके अलावा भी वो जाने कितने मासूमों को लूट चुके होंगे। सिपाही चले गए तो शहजादा अर्जुमंद ने मछेरे से कहा कि अब किसी तरीके से अनवर को जल्द से जल्द बुलवा लिया जाए। मछेरा फ़ौरन खलील हरकारे के पास पहुंचा, 50 दमड़ियाँ उसके हाथ पर रखीं और बोला, खलील भाई, तुम अभी शहर रवाना हो जाओ और अपने साथ अनवर को ले आओ। खलील के लिए ये बहुत बड़ी रकम थी। उसने खुशी खुशी अपने घोड़े को तैयार किया और शहर रवाना हो गया। सूरज ढलने से पहले पहले वो अनवर के साथ वापस आ गया। अनवर हैरान था कि उसके बाप ने उसे इतनी जल्दी में क्यों बुलाया है। जब यही बात उसने खलील हरकारे से की तो वो बोला, मैं क्या बता सकता हूँ, हो सकता है तुम्हारी शादी वादी की बात चल रही हो। जब अनवर घर पहुंचा तो वो शहजादा अर्जुमंद को देखकर हैरान रह गया। वो शक्ल और सूरत में बिल्कुल उस जैसा ही था। वो सवालिया नज़रों से मछेरे को देखने लगा। फिर उसकी नज़र मछेरे की बीवी पर पड़ी। उसकी आंखों में आंसू थे। वो जल्दी से उसके पास गया। माँ, आप क्यों रो रही हैं? ये मेरा हमशक्ल कौन है? उसने पूछा। मछेरन बोली, बेटा, तू अब हमें छोड़कर चला जाएगा। तू एक शहजादा है। तेरा भाई तुझे लेने आया है। मछेरन ये बात तो उसको पहले ही बता चुकी थी कि वो उन्हें दरिया में से मिला था, मगर ये बात अनवर को अभी पता चली थी कि वो एक शहजादा है। वो अपने भाई से गले मिला और मछेरन से बोला, आप उदास क्यों होती हैं? अगर मैं गया तो अकेला थोड़ी जाऊंगा, आप दोनों भी मेरे साथ चलेंगे। अगले रोज़ शाही सिपाही पूरे जंगल में फैल गए। उन्होंने जंगल का चप्पा चप्पा छान मारा और आखिरकार डाकुओं का पता लगाने में कामयाब हो गए। फिर एक मुकाबले के बाद वो तमाम डाकुओं को गिरफ्तार करने में कामयाब हो गए। जंजीरों में जकड़े तमाम डाकू उनके हमरा थे। इस कामयाबी के बाद वो शहजादा अर्जुमंद के पास आए। डाकुओं को देखकर शहजादा अर्जुमंद बहुत खुश हुआ और उनके सरदार से बोला, तुम लोगों ने मखलूक खुदा पर बहुत जुल्म ढाए हैं। अब काजी तुम्हारा फैसला करेगा। फिर उसने रवानगी का हुक्म दिया और सब महल की तरफ रवाना हो गए। मछेरा और मछेरन भी उनके साथ थे। वो लोग महल पहुंचे तो शहजादा अर्जुमंद पीछे रह गया था और अनवर आगे था। इत्तफाक के बाद कि कुछ देर पहले उसकी बहन शहजादी अंजुमन भी अपने शोहर के साथ महल पहुंची थी। वो अपनी माँ से मिलने आई थी, क्योंकि जब शहजादा अर्जुमंद उससे मिलने गया था तो उसने बताया था कि मलका उसको बहुत याद करती है। उसने जो अनवर को देखा तो दौड़कर उसके सीने से लग गई और अनवर घबरा गया। उसने कहा, शहजादी दूर हटो, मैं तो अनवर हूँ। शहजादा अर्जुमंद पीछे आ रहा है। उसकी बात सुनकर शहजादी अभी हैरान होने की कोशिश कर ही रही थी कि इतनी देर में शहजादा अर्जुमंद भी वहां पहुंच गया। उसे देखा तो शहजादी ने हैरत से एक चीख मारी। वो कभी अनवर को देखती और कभी शहजादा अर्जुमंद को। उसकी चीख की आवाज़ सुनकर बादशाह, मलका और उसका शौहर सब दौड़े आए। उन्होंने जो उन दोनों को देखा तो हैरान रह गए। उनकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। शहजादा अर्जुमंद ने उन लोगों को जल्दी जल्दी सारा किस्सा सुना दिया। उसकी बात ख़त्म हुई तो मलका ने आगे बढ़कर अपने बिछड़े हुए बेटे को गले से लगा लिया और रोते हुए बोली, मुझे यकीन था कि एक रोज़ मेरा बेटा ज़रूर मुझे मिल जाएगा। ये मंज़र देखकर वहाँ खड़े सब लोगों की आंखों में भी आंसू आ गए। बादशाह ने भी आगे बढ़कर अनवर को गले से लगा लिया। बादशाह और मलका ने मछेरे और मछेरन का बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया और उन्हें बहुत सारे इनामात से नवाजा। थोड़ी देर बाद मछेरन ने मछेरे का हाथ पकड़ा और दरवाजे की जानिब जाने लगी। यह देखकर अनवर ने कहा, अम्मा, अब्बा को लेकर कहाँ चलें? बेटे, अब हम चलते हैं, घर अकेला पड़ा है। सुबह तेरे बाप को, मेरा मतलब है उनको, मछलियाँ पकड़ने दरिया पर भी जाना है। मछेरन ने कहा, अब आप हमारे साथ ही महल में रहेंगी। आप यहाँ नहीं रहेंगी तो मैं भी नहीं रहूँगा, आपके साथ ही चला जाऊँगा। अनवर ने मछेरन के गले में बाहें डालते हुए कहा।
उसको तो मछेरे और मछेरन ने माँ बाप बनकर पाला था और वो उनको अपनी माँ और बाप ही समझता था। उसकी बात सुनकर मछेरे ने बहाना बनाया, बेटा अगर हम यहाँ रह गए तो फिर मछलियाँ कौन पकड़ेगा। इस पर बादशाह ने बीच में मुदाखलत की, मछलियाँ कोई और पकड़ लेगा, आप उसकी फिक्र मत करें। अनवर ठीक कहता है, आप हमारे साथ ही रहेंगे। आपने इसे दरिया से निकाल कर उसकी जान बचाई थी और माँ बाप बनकर पाला पोसा। हम आपको कहीं नहीं जाने देंगे। आपके जाने से हमारा बेटा उदास हो जाएगा और ये बात हमें मंजूर नहीं। बादशाह की बात सुनकर दोनों मियाँ बीवी मजबूर हो गए। उनकी रजामंदी देखकर अनवर ने खुशी से मछेरन को गोद में उठा लिया और बोला, मेरी अम्मा कितनी अच्छी हैं। उसकी मोहब्बत देखकर सब मुस्कुराने लगे। अनवर की अचानक मिल जाने से हर जगह खुशियों के शादियाने बजने लगे थे। खास तौर से मलका तो बहुत खुश थी। उसका बरसों का बिछड़ा हुआ बेटा जो मिल गया था। खुश तो शहजादी अंजुमन भी बहुत थी, जिसके अब 2 भाई हो गए थे और वो भी एक ही शक्ल के। जब इन तमाम बातों से फुर्सत मिली तो जंगल के डाकुओं का मुकदमा काजी की अदालत में पेश किया गया। काजी ने ऐलान करवाया कि जिन जिन लोगों को भी उन डाकुओं ने लूटा था वो आकर अदालत में गवाही दें। ये डाकू निहायत जालिम थे। उन्होंने बरसों से इन जंगलों को अपनी अमा जगह बना रखा था और सीधे साधे मुसाफिरों को लूट लिया करते थे। काजी के ऐलान के नतीजे में सैकड़ों लोगों ने गवाही दी। गवाही देने वालों में शहजादा अर्जुमंद भी शामिल था। काजी ने तमाम डाकुओं को कैद की सज़ा सुना दी और इनके कब्ज़े से जो लूट मार का माल मिला था वो उनके मालिकों को वापस कर दिया गया। शहजादा अर्जुमंद को भी उसका खंजर, तलवार, पोशाक और घोड़ा वापस मिल गया था। प्यारे दोस्तों, अगर स्टोरी पसंद आई हो तो स्टोरी को लाइक और शेयर करना मत भूलें और मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह।